Crazy fans, subscribe and support for latest shows and news. अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान, अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान। आप सबको खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम हम आहंग फॉर राइट्स हकूक सीरीज में, स्पॉन्सर्ड बाय शऊर फाउंडेशन फॉर एजुकेशन एंड अवेयरनेस। मैं हूँ हया खान और आपको बताते चलें कि आज का टॉपिक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक, वुमेन राइट्स एंड राइट टू फ्रीडम, जिनको डिस्कस करने के लिए, जिस बात को डिस्कस करने के लिए हमारे साथ MNA रोमीना खुर्शीद आलम मौजूद हैं, जो कि MNA PMLN और आप यंग पार्लियामेंटेरियन फोरम की जनरल सेक्रेटरी भी हैं। सबसे पहले आपको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसी हैं? कैसे रोजे गुजर रहे हैं? थैंक यू सो मच, बहुत अच्छे गुजर रहे हैं। अच्छा मैम, एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक को लेके हम जो है इस प्रोग्राम में आपको हमने दावत दी है। हमें प्लीज बताइएगा कि आईने पाकिस्तान के तनाजुर में ख़वातीन के हकूक़ के बारे में क्या कहेंगी? देखिए, सबसे पहले तो मैं समझती हूँ कि शाऊर फाउंडेशन और आपके इस चैनल को, जो रेडियो चैनल है, इसको मैं बहुत बहुत मुबारकबाद दूंगी, क्योंकि मैं समझती हूँ कि ये ऐसे प्रोग्राम ज़्यादा से ज़्यादा होने चाहिए जिसमें लोगों को जो है ना सिर्फ अवेयरनेस मिले बल्कि पता चल सके कि हमारे हकूक़ क्या हैं, और हकूक़ के साथ साथ जब हम हकूक़ की बात करते हैं तो हमारे फ़राइज़ जो हैं वो भी क्या हैं। अब जैसे आपने कहा कि आईन पाकिस्तान के तनाजुर में औरत के हकूक़ क्या हैं, तो आइन जो है पाकिस्तान का, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान का, मेरे इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का जो आइन है, वो औरत और मर्द को तमाम तर 25A एक्ट के तहत तमाम तर जो हकूक़ हैं वो दोनों के लिए इकट्ठे हैं। दोनों ऐसा नहीं है कि किसी के लिए कम, किसी के लिए ज़्यादा हैं। तो इसके अंदर मैं आपको बताती चलूँ। दूसरा, यहाँ पर तमाम तर जो प्रिविलेजेस हैं, फ्रीडम है, वो औरत के लिए भी उसी तरह से है जैसे मर्द के लिए है। औरत भी उसी तरह से पढ़ सकती है, औरत भी हर तरह से वो तमाम तर काम कर सकती है। औरत का जायदाद में हक भी है, जो उसकी विरासती जायदाद है उसके अंदर भी हकूक़ मौजूद हैं। उसको हर वो काम करने की इजाज़त है, जैसे कारोबार करना, पढ़ना, लिखना, आगे बढ़ना, इन तमाम तर चीज़ों की जो इजाज़त है वो आईन पाकिस्तान देता है। और उसकी हिफाजत जो है, उसकी भी जिम्मेदारी जो है वो स्टेट की जो है वो उसमें है। और हर औरत को यहाँ पर हक है कि वो आज़ादी के साथ जो है, आज़ादाना तरीके के साथ माशरे के अंदर जो है वो काम कर सके, और उसका भी उसी तरह से तमाम तर जो चीज़ें हैं उनका ख्याल रखा जाए। दुनिया में हम देखते हैं कि अनफॉर्चुनेटली, बदकिस्मती से, बहुत सारे ऐसे आज भी जगह मौजूद हैं जहाँ पर औरतों को तालीम से जो है वो उनका हक जो है वो नहीं दिया जा रहा, मसावी हकूक़ जो है वो नहीं मिल रहे, या इक्वल वेजेस जो हैं वो नहीं है। लेकिन पाकिस्तान में काफ़ी हद तक चीज़ें बदल रही हैं। हम देखते हैं कि ख़वातीन जो हैं, बच्चियाँ हमारी जो हैं वो पढ़ाई के मैदान में, ना सिर्फ पढ़ाई के मैदान में बल्कि स्पोर्ट्स के मैदान में, एजुकेशन के मैदान में, स्पोर्ट्स में, जुडिशरी में, आर्मी में, हर उस महकमे, इंजीनियरिंग में इनफैक्ट, और ऑटो मैकेनिकिंग में भी, और ऐसे तमाम एलिमेंट्स जो शायद लोगों को लगता है कि शायद लड़कियों के लिए, औरतों के लिए मुश्किल हैं, वो वहाँ पर कंधे से कंधा मिलाकर काम भी कर रही हैं और अपने आप का अपना लोहा भी मनवा रही हैं। जी बिल्कुल, आपने सही कहा। अच्छा, हमें ख़वातीन के खिलाफ हर किस्म के इम्तियाजी सलूक के खात्मे के कन्वेंशन के बारे में कुछ बताइए। बिल्कुल, ये आपने बहुत अच्छा सवाल किया, बहुत अहम, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी भी है हमारे लोगों को जानना कि पाकिस्तान जो है उसने इंटरनेशनल जो ट्रीटीज़ हैं उनके ऊपर साइन भी किया गया है, कि जो कि अडॉप्ट हुई थी 1979 में, जो UN की जनरल असम्बली थी उसके अंदर, जिसके अंदर जो है ये बहुत सारी चीज़ें जो औरतों के हकूक़ हैं उनके ऊपर जो बिल है वो भी वहाँ पर उसको डिस्क्राइब किया गया, उसको उसकी तशरीह की गई, बताया गया कि वो किस तरह से औरत जो है उसके क्या हकूक़ हैं, उसके लिए क्या क्या एक्शंस होने चाहिए, और कहीं पर भी उसके साथ जो डिस्क्रिमिनेशन है, तासुब जो है वो नहीं होना चाहिए। और उसी कन्वेंशन को अगर हम जो वो है वो डिफाइन करती है कि औरत के पास एनी डिस्टिंक्शन, एक्सक्लूशन और रिस्ट्रिक्शन मेड ऑन द बेसिस ऑफ सेक्स और जेंडर जो है उसको आप उस तरह से नलिफाई करते हैं। एम्प्लॉयमेंट का हक औरत के पास मौजूद है, वो काम कर सकती है, वो चाहे
یہ اس کی مرضی ہے کہ وہ لائک اس کا جو میرٹل اسٹیٹس ہے یا وہ سنگل رہنا چاہتی ہے. اس طرح کی تمام تر جو چیزیں ہیں ہیومن رائٹس کی جو جس طرح سے ہم تشریح کرتے ہیں میں اس کے اوپر بلکہ میں تو سمجھتی ہوں کہ آپ کو سیریز آف 2-3 پروگرامز کے کرنے چاہیے تاکہ ہم مزید جو ہے وہ ایک ایک چیز کو بتا سکیں. اور آپ نے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ یہ کہ خاتون جو ہے وہ چاہے پالیٹکس ہو, اکانومی ہو, سوشل سائڈ ہو, کلچر ہو, اس کے بعد سول کوئی بھی ایسا فیلڈ جو ہے اس کے اندر وہ کام کر سکتی ہے, جس میں آرٹیکل 1-6 ہے, پھر آرٹیکل اس کا پارٹ 2 جو ہے وہ آرٹیکل 7-9. میں یہ اس لیے کہہ رہی ہوں کہ ہمارے وہ لوگ جو سن رہے ہیں وہ اگر چاہیں تو وہ اس کو ریسرچ اس کے اوپر ضرور کریں. پھر اسی کا پارٹ 3 جو ہے اس میں آرٹیکل 10-14 جو ہے وہ بہت پراپر طریقے کے ساتھ جو ہے وہ آپ کو بریف کرتا ہے. پھر اسی کے اندر آرٹیکل آپ کا جو پارٹ 5 ہے اس میں آرٹیکل 15 اور 16 جو ان سے ہیں وہ تمام تر اکوالٹی کے جو رائٹس ہیں, جو طریقہ کار ہیں, ان کو اس پہ واضح روشنی ڈالتا ہے. یہاں پہ ہم ایک بریک کی طرف بڑھتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. لسنرز ویلکم بیک. آپ کو بتاتے چلیں آپ سن رہے ہیں پروگرام ہم آہنگ فار رائٹس حقوق سیریز ہے, اور آج کا جو ٹاپک ہے دیٹ از خواتین کے حقوق اور آزادی اظہار کا حق. ہمارے ساتھ رومینا خورشید عالم موجود ہیں, ہمیں کچھ آرٹیکلز کے حوالے سے بھی بتا رہی تھی. جی میم. جی اسی طرح سے میں آپ کو بتاؤں کہ دیکھیں اس کے اندر جو ہے کس طرح سے جو ریپ اور آنر کلنگ ہے اس کے بارے میں بھی ڈیفائن کیا گیا ہے. ایجوکیشن کی مطلب یہ تمام آرٹیکل جو میں نے بتائے اگر ان کو اگر لوگ پڑھیں اور ان کو سننے یا سمجھنے کی کوشش کریں تو اس میں تقریباً تمام تر چیزیں جو ہیں وہ آیا ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں میں سمجھتی ہوں کہ صرف انٹرنیشنل ٹریٹیز ہی نہیں, اگر آپ جو آپ کا اپنا آئین ہے کانسٹیٹیوشن آف اسلامک ریپبلک آف پاکستان ہے وہ بھی اگر ہماری جو خواتین ہیں بلکہ خواتین کیا تمام تر لوگ اسٹوڈنٹس ہوں, بڑے ہوں, بچے ہوں, ان کو چاہیے کہ وہ اس کو ضرور پڑھیں کیونکہ اس کو پڑھنے سے آپ کی بہت ساری چیزوں پہ آپ کو جو کلیئرٹی ہے وہ اس میں مل جاتی ہے. صحیح. اچھا میم یہ بھی بتائیے گا کہ پاکستان کی خواتین کو درپیش اہم مسائل اور چیلنجز کیا ہیں؟ دیکھیں پاکستان میں میں سمجھتی ہوں پاکستان میں نہیں تمام تر دنیا میں چاہے کتنا بھی کوئی ڈیولپڈ ممالک ہو, مسائل جو ہیں وہ ہر کسی کے کچھ ایک ہی جیسے ہوتے ہیں. جیسے ایکول ویجز کا مسئلہ آ جاتا ہے, جابس اپرچونٹی کا آ جاتا ہے, ایکول لائک آپ کی گروتھ کا پرابلم آ جاتا ہے, پھر اس کے بعد انسیکیورٹیز آف آپ کی جس سراؤنڈنگ میں آپ کام کریں, ہراسمنٹ کے ایشوز ہیں, ہراسمنٹ ایٹ ورکنگ پلیس ہے, اور اس کے بعد دیر آر سیورل چیلنجز جو کہ میں سمجھتی ہوں کہ میں اور آپ ہم بخوبی جانتے ہیں, ہمارے سامعین بھی سمجھتے ہیں, لیکن ان کا حل کس طرح ہے. دیکھیں میں آج بھی اب تو خیر صورت حال میں یہ نہیں کہوں گی کہ 100% جو ہے وہ بالکل کوئی سنہری ہو گئی ہے, دیر آر سو مینی ایشوز, لیکن آج بھی جب ہم پاکستان میں دیکھتے ہیں تو مجھے یہ لگتا ہے, یہ میری ذاتی رائے ہے کہ آج پھر بھی کافی حد تک کچھ جگہوں پر چیزیں جو ہیں وہ بہت بہتر ہو چکی ہیں, بدل گئی ہیں, کیونکہ ہمارے آپ دیکھیں پاکستان میں آزادی کا جو اظہار آزادی ہے, فریڈم آف اسپیچ یا فریڈم آف ایکسپریشن جو ہے وہ اب اتنا لاؤڈ اور کلیئر ہو چکا ہے کہ چاہے وہ کوئی بھی سوشل گیجٹ ہو اس کے اوپر لوگ اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہیں, اور بڑی ان کو کوئی بھی ہو ان کو لگتا ہے کہ ان کے پاس لائسنس ہے کہ وہ کسی کی عزت اتار بھی سکتے ہیں اور چڑھا بھی سکتے ہیں. خیر لیکن اس کے ساتھ ساتھ دوسرا جو بہت بڑا پرابلم خواتین کو گلوبلی ہم نے دیکھا ہے آج بھی پاکستان میں, میں ہی سمجھتی ہوں کہ جابس کی اگر ہم بات کریں تو بہت سارے ایسے سیکٹرز ہیں جہاں پر خواتین جو ہیں وہ ایکولی کام کر رہی ہیں اور مردوں سے زیادہ اچھا کام کر رہی ہیں, اور چاہے وہ CSS کی فیلڈز ہوں, چاہے وہ جوڈیشری ہو, چاہے وہ آرمی فیلڈز ہوں, چاہے وہ جو آئی ٹی کی سائڈز ہوں. تو میرے خیال میں پاکستان میں صورتحال کافی حد تک بہتر ہو رہی ہے, اور ہمیں یہ بالکل مجھے خوشی اور فخر ہے کہ جب ہم گلوبلی بہت سارے ایسے ڈیولپڈ کنٹریز میں جاتے ہیں تو وہاں پر آج بھی جو خواتین ہیں ان کے اس طرح کے ایشوز ہیں کہ وہاں پر ان کو الیکشن لڑنے تک کی اجازت بہت ساری جگہوں پر نہیں, ووٹ ڈالنے کا حق نہیں ہے. پاکستان میں اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ عورت جو ہے اس کو آزادی بھی حاصل ہے, اور وہ ہر طرح سے اپنی رائے کا اظہار بھی کر سکتی
सकती हैं, लेकिन उन तमाम बातों के लिए मैं समझती हूँ सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी चीज़ है वो ये है कि आपको अपने आइन के मुताबिक पता हो कि आपका राइट क्या है, क्योंकि जब आपको अपने हक का पता होगा तो आप जब किसी से बात करेंगी या आप कहेंगे तो मेरे नहीं ख्याल में कि मसाइल उस तरह से होंगे, और अगर हों भी तो आपको उसका सोल्यूशन जो है वो भी आपका आइन उसमें क्लियर देता है. जी बिल्कुल. ओके, टेल अस, यू हैव एन आइडिया दैट पाकिस्तान हैज़ पैट्रियार्शल सोसाइटी, जहाँ पे लड़कियों की तालीम के जो मौके हैं बहुत ज़्यादा कम हैं, और आप क्या कहेंगी कि लड़कियों की तालीम से मुतल्लिक जो चैलेंजेस हैं वो क्या हैं? आपने बिल्कुल ठीक कहा कि आज भी बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जहाँ पर बच्चियों को तालीम की जो है वो सहूलत मैसर नहीं है. कहीं पर वालिदैन इस चीज़ पे रोक लेते हैं, कहीं पर सोसाइटी प्रेशर्स ऐसे हो जाते हैं. मैं एक ज़रूर जो बात है इस सवाल के जवाब में जाने से पहले यहाँ पे अपने सुनने वाले तमाम सामीन से ये ज़रूर गुजारिश करूँगी कि आप कोई भी हैं, आप मतलब खातून हैं या मर्द हैं, नौजवान हैं, एक चीज़ ज़रूर जहन में रखें कि अगर आप किसी की इज्जत करेंगे तो कल आपकी भी इज्जत होगी. आप किसी की बहन बेटी की इज्जत या किसी औरत की एज अ औरत इज्जत करेंगे कि ये सोच के कि आपकी औरत की किस तरह से, अगर मेरे नहीं ख्याल में कि हमें अच्छा लगेगा, किसी भी मर्द को अच्छा लगेगा कि उसकी बहन या बेटी या बीवी घर से बाहर निकले तो लोग उसको जलील करें, उसको तशद्दुद करें, उसके साथ बदतमीजी करें, उसके साथ गलत रवैया करें. लेकिन एक चीज जो निज़ामे दुनिया है बना हुआ है वो ये है कि कारमा हमेशा आप तक आता जरूर है. अगर आप किसी के साथ बुरा करेंगे तो आपके साथ होगा, ये यकीनन होगा, चाहे कहीं पर भी हो, कैसे भी हो, होगा जरूर. तो इसलिए कोशिश जरूर करें कि आप एक दूसरे की इज्जत जरूर करें. जहां तक पाकिस्तान में चैलेंजेस की बात है बच्चियों की, तो मैं ये समझती हूँ कि एक बहुत बड़ी वजह ये भी आती है कि जब वालिदैन या बहन भाई ये देखते हैं कि हमारे बच्चे जो हैं वो माशरे में जब बाहर निकलते हैं स्कूल में तालीम पाने के लिए तो वो शायद सेफ नहीं है जी. उनके साथ उनको एक ये जो खौफ है ये भी एक बहुत बड़ी रीजन होती है आप बच्चियों को तालीम के लिए नहीं भेजते, क्योंकि आपको ये लगता है कि सोसाइटी, आपका वो जो माशरा है, वो आपका जो सराउंडिंग है वो इस हवाले से सेफ नहीं है. तो ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है जिसपे जाहिर है हम लोग सब लोग कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मेरे ख्याल में ये एक ऐसा एलिमेंट है कि कोई भी यहाँ पर, मैं समझ रही हूँ कि जो सामीन हमारी बात सुन रहे हैं, मैं उनको ये जरूर कहूंगी कि बेटी को पढ़ाना ऐसे ही है कि आप एक खानदान को बना रहे हैं, संवार रहे हैं. और तालीम ही खाली जो है वो मैं समझती हूँ कि मुकम्मल तब तक नहीं होती जब तक आप अपनी बेटी को टेक्निकली कोई स्किल नहीं देते. उसकी वजह यह कि जिंदगी में कई उतार चढ़ाव आते हैं. उन उतार चढ़ाव पर काबू पाने के लिए, उन उतार चढ़ाव का मुकाबला करने के लिए, क्योंकि आज के दौर में माँ बाप, अगर खुदा ना खास्ता कोई बेटी खुदा ना करे कोई बेटी बेवा हो जाती है, कहीं पे कोई हादसा हो जाता है, कोई प्रॉब्लम होता है, तो आज वो वक्त है कि आप कंधे के साथ कंधा मिलाकर चल सकते हैं. लेकिन अगर ऐसी सूरत हाल में आपकी बेटी तालीम और तरबियत से बिल्कुल नहीं होगी, उसके पास ना कोई हुनर होगा ना तालीम होगी, तो वो कैसे किसी चैलेंज का मुकाबला कर सकती है. तो मेरे ख्याल में अगर हम इस तरह से सोचें तो चीज़ें बहुत बदल सकती हैं. लेकिन ये इसके ऊपर काम भी हो रहा है. इस वक्त की जो दौरे हुकूमत है वो इस पर काफ़ी सीरियस एक्शन भी ले रही है, काम भी कर रहे हैं, और इंशाल्लाह मैं उम्मीद करती हूँ कि चीज़ें बहुत जल्द बेहतरी की तरफ ज़रूर जाएंगी. जी इंशाल्लाह. नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा आपसे ये है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच की अगर हम बात करते हैं, व्हाट इज़ फ्रीडम ऑफ स्पीच, यानी आज़ादी इजहार का हक, ये है क्या? देखिए, पहले तो मैं समझती हूँ कि जो आज़ादी इजहार है हमें खुद में इसको डिफाइन करने की भी ज़रूरत है. एक तो वो है जो कि आइन के मुताबिक मौजूद है, लेकिन एक सोशल एलिमेंट जो कि बहुत ज़रूरी है, और वो ये होता है कि आप किस किस्म की आज़ादी चाह रहे हैं. एक आज़ादी वो है जो आइन देता है, लेकिन आज़ादी इजहार में हम जो, और वो हर किसी का हक है, लाइक मैं समझती हूँ आपको हक है, मुझे हक है, हर किसी को हक है कि वो जो राय रखता है उसका वो ज़रूर इजहार करे. लेकिन क्या वो राय का इजहार दूसरों के लिए तकलीफ का बायस तो नहीं बन रहा? ठीक है, आप गलत को ज़रूर गलत कहें, लेकिन उस गलत और सही की दौड़ में आप इस तरह ना आगे चले जाएं. और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो चीज़ मैं समझती हूँ कि तहकीक किए बगैर आप किसी के बारे में उस तरह से राय ना दें. बेशक कि आपको आइन ने इजाज़त दी है कि आप अपनी जो इजहार है, इजहार राय जो है वो आप बयान कर सकते हैं, लेकिन उसके साथ साथ हमें चीज़ देखने की ज़रूरत है. जैसे अमूमन हम देखते हैं कि बहुत जल्दी हमारे माशरे में सबसे ज़्यादा जो अहम चीज़ है वो समझा जाता है कि जिसको कुछ नहीं मिलता वो सबसे पहले आपकी किरदार कुशी पे आ जाता है, चाहे वो औरत हो, चाहे वो बच्ची हो, चाहे वो मर्द हो, चाहे वो कोई भी हो. हम एक लम्हे के लिए भी ये नहीं सोचते कि जो आज
ہم کسی کے لیے بیج بو رہے ہیں, کل کو ہو سکتا ہے وہ پودا ہمیں ہی کاٹنا پڑے. اور یہ ہوتا ہے, یقین مانیے کہ یہ میں نے بہت ساری جگہوں پہ دیکھا ہے, یہ ایسا ہوتا ہے. لیکن آپ اس حد تک آگے چلے جاتے ہیں, اور وہ پھر جیسے ٹویٹر ہو گیا, انسٹاگرام ہو گیا, اور فیس بک ہو گیا, ان تمام ماڈیولز کو ہم اچھی چیزوں کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں. آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں, لیکن اس طرح سے نہ کریں کہ آپ کسی کی پگڑی اچھال دیں, کیونکہ آپ کا ایک لمحے کا وہ جو چسکا ہے, میں معذرت کے ساتھ یہ لفظ استعمال کروں گی, یا آپ کی جو وہ خواہش ہے, یا آپ کا وہ جو جوش ہے دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے, وہ شاید کسی کی زندگی کو تباہ بھی کر سکتا ہے. تو اس لیے اظہار رائے ضرور ہونا چاہیے, آپ کو ضرور کرنا چاہیے, لیکن آپ کو یہ ضرور دیکھنا چاہیے کہ قانون کے مطابق کس طرح سے ہے, اور دوسری بات یہ کہ کیا لمیٹیشنز ہونی چاہیے. کیونکہ معذرت کے ساتھ ہمارا دیکھیں کہیں پر بھی کوئی بھی قانون, کوئی بھی مذہب جو ہے وہ اس چیز کی اجازت نہیں دیتا, لیکن ہم بہت ساری باتوں میں تو اپنے مذاہب اور قانون کی بات کرتے ہیں, بار بار ہم سناتے بھی ہیں, لیکن ایک انسان ہوتے ہوئے ہماری کیا ذمہ داری ہے, اور ہماری تربیت کیا ہے, ہمارا براٹ اپ کیا ہے, ان تمام چیزوں کو بھی ضرور ذہن میں رکھنا چاہیے. اور یہی میں سمجھتی ہوں کہ اظہار خیال یہی نہیں ہے کہ آپ کردار پہ گند اچھال دیں تو وہ ہوگا, یا کسی کو آپ دوڑ میں لگ جائیں. سب سے زیادہ یہ ہے کہ آپ اظہار کریں ان چیزوں کے اوپر جس سے بہتری آ سکے, جس میں آپ کا معاشرے کا بھلا ہو سکے. اور ہاں, جو غلط ہے اس کو آپ ضرور غلط کہیں, لیکن اس کے لیے میرے خیال میں بلو دا بیلٹ جانے کی ہم میں سے کسی کو ضرورت نہیں ہے, اور آئین بھی اجازت دیتا ہے. اور میں سمجھتی ہوں ہم ان خوش قسمت ممالک میں سے ہیں جہاں پر ہر کسی کو وافر حق حاصل ہے اپنے خیالات کا اظہار کرنے کا, کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ ٹویٹر پہ روز میرے خیال میں 24 گھنٹے جو ہے وہ ٹویٹر ہو, انسٹاگرام ہو, فیس بک ہو, وہاں پر لوگ اپنے اظہار رائے جو ہے بڑی کھل کے دے رہے ہوتے ہیں. جی بالکل صحیح. اچھا یہ مجھے بتائیے کہ ہاؤ ول لمٹ دا رائٹ, جیسے کہ آپ نے ابھی کافی ایکسپلین بھی کیا, تو لمٹ کیسے کیا جائے اس کو کہ تاکہ ہم فریلی ایکسپریس نہ کر سکے اس چیز کو جو کہ ہارم کرتی ہے کسی کی ڈگنیٹی کو. دیکھیے فریلی یو کانٹ ڈیفائن, تو ہم ظاہر ہے آپ بحیثیت انسان ہوتے ہوئے ہم سب کو پتہ ہے, اسی لیے ہم اشرف المخلوقات کہلاتے ہیں کہ ہمیں ہر انسان کو اس کی ڈومین کا بھی پتہ ہے, ہر انسان کو یہ بھی پتہ ہے کہ میری حد کہاں تک ہے, مجھے کہاں تک بات کریں. تو اس لیے میں نہیں سمجھتی کہ ہم کسی کو حد دے سکتے ہیں, یا میں کسی کو یہاں پر بیٹھ کے یہ لیکچر دے سکتی ہوں کہ یہ مت یہاں تک نہ کہیں, یہاں تک نہ کہیں. ہر ایک کے اندر احساس ذمہ داری بحیثیت انسان, اور بحیثیت جس رمضان کا مہینہ ہے تو میں تو یہی کہوں گی کہ بحیثیت چاہے ہمارا تعلق کسی بھی مذہب سے ہو, لیکن آف کورس ہر مذہب جو ہے وہ ایک دوسرے کی عزت کرنا تو سکھاتا ہے, اور تربیت کرنے کے بہت سارے طریقے ہیں. آپ اپنے الفاظ کا چناؤ جو ہے وہ ان کو بہت دیکھ سکتے ہیں. اور میں نے جیسے ایک بات ضرور کہی کہ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے, کسی کے اوپر بھی رائے دینے سے پہلے, ایک تو میں سمجھتی ہوں کہ آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ہمیں کسی کو بھی جج کرنے کا حق حاصل ہے, لیکن ٹھیک ہے ہم لوگ انسان ہوتے ہوئے ہمیں جج کرنا بھی ہوتا ہے, کئی دفعہ کرتے بھی ہیں, لیکن میرے خیال میں ایک حد تک رہنا اور تحقیق کر کے بات کو کرنا ہماری ایک معاشرتی ذمہ داری بھی ہے. آپ کو بہت ضروری ہے کہ بحیثیت پاکستانی, بحیثیت ایک سٹیزن آف دس کنٹری, آپ دیکھیں یہی ہمارے لوگ جب کسی ہم دوسرے ملک میں جاتے ہیں تو وہاں پر بات کرنے سے پہلے ہم 10 دفعہ سوچتے ہیں. اب اپنے ملک میں اترتے ہیں تو ہم کہتے ہیں ہم نے لائن میں نہیں لگنا, ہم ایک دوسرے کو دھکا بھی دے دیتے ہیں, لیکن باہر جو ہی ہم اترتے ہیں تو ہمیں پتہ ہے کہ اگر ہم نے ایک لائن کو کراس کیا, یا کسی کے ساتھ بدتمیزی کی, یا غلط کیا, تو ہمیں قانون کیا سزا دے گا. لیکن وہاں پر ہر وقت قانون تو مانیٹر نہیں کر رہا ہوتا, لیکن ایک انسانی جو آپ کی بحیثیت شہری آپ کی ذمہ داری ہے وہ بہت ضروری ہوتی ہے. تو آئی تھنک میں نہیں سمجھتی کہ مجھے یہ کوئی حق حاصل ہے کہ میں یہاں پر کہوں کہ آپ اس طرح سے میں اس کو ڈیفائن کر سکوں. میں سمجھتی ہوں کہ مجھے اگر پتا ہے کہ میری حد کیا ہے اور مجھے کس حد تک رہ کر کس میں کیا کہنا چاہیے, تو ہمیں سے ہر ایک کو پتا ہوتا ہے. لاسٹ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ آپ ہماری ویمن لسنرز کو کیا پیغام دیں گی خاص طور پر, یا کیا پیغام دیں گی لسنرز جو آپ کو سن رہے ہیں؟ میں سب سے پہلے تو اپنی تمام تر بہنوں سے, بیٹیوں سے جو ہے وہ ضرور کہوں گی کہ عورت جو ہے وہ ایک رب کی بہت بڑی خوبصورت نعمت ہے. بے شک. ایک ایسی نعمت جس کے پیروں میں اللہ تعالیٰ نے
जन्नत का, उसके पैरों में जन्नत का दर्जा दे दिया. जी. माँ की खिदमत जो है, माँ बाप की खिदमत, उसका बारहा हुक्म भी दिया. लेकिन मैं ज़रूर ये कहूँगी कि बहसीत औरत ना आप कमज़ोर हैं. इंसान तो कोई भी कमज़ोर नहीं है. मैं समझती हूँ कि छोटे से छोटा काम हो या बड़े से बड़ा पहाड़ हो, औरत सर कर सकती है. क्योंकि औरत को रब की ज़ात ने वो सलाहियतें दी हैं, क्योंकि वो मल्टीटास्किंग कर सकती हैं. वो माँ एक ही वक्त में जब वो सुबह उठती है, मैं अक्सर लोग मुझे कहते हैं आप वुमेन डे पे बिलीव करती हैं, तो मैं उन्हें कहती हूँ जी मैं बिलीव नहीं करती, क्योंकि मेरे लिए तो हर दिन औरत का दिन है. क्योंकि सुबह जब वो फजर के वक्त उठती है तो तब से लेके रात के पहर होने तक वो तो कई महाज लड़ रही होती है. कहीं पे वो बहसीयत माँ, कहीं पे बहसीयत बीवी, बाहर निकलती है तो काम, दुनिया को लहदा से देखना है, फेस करना है, घर वापस आना है. तो वो ये भी नहीं कह सकती कि मैं थक गई हूँ, क्योंकि उसके घर वालों को एतराज हो सकता है कि यू नो देयर आर सो मेनी दीज टाइप ऑफ थिंग्स. लेकिन मैं ये जरूर कहूंगी कि आप जो भी हैं, लेकिन आपको रब की ज़ात जो है उसने आपको भी हक दिया है. आप अपनी इज्जत सबसे पहले करें. जब आप अपनी इज्जत खुद करेंगी तो दूसरे खुद मजबूर हो जाएंगे आपकी इज्जत करने के लिए भी, एक बात. और दूसरी बात ये कि इरादे जिनके मजबूत होते हैं उनके लिए बड़े से बड़ी चट्टानें जो है सर करने का मुझे नहीं लगता कि कोई मरहला जो है वो मुश्किल होता है. और बाकी मैं यही कहूँगी कि आप कभी भी अपने आप को कमतर ना समझें, कम ना समझें. आप जो भी ठाने, और मेरी नहीं, और एक चीज़ ज़रूर कहूँगी कि जो माएँ सुन रही हैं वो ये ज़रूर मैं उनसे गुजारिश करूँगी कि अपनी बेटियों को कोई ना कोई हुनर ज़रूर दीजिए. नौकरी कोई हल नहीं है किसी भी मसले का. हुनर जो है वो आपको कभी ना भूखा मरने देता है, और कोई काम भी छोटा या बड़ा नहीं होता. सिर्फ करने की हिम्मत होनी चाहिए और लगन होनी चाहिए. जी बिल्कुल. थैंक यू सो मच. और बहुत अच्छा लगा. एंड लिसनर्स एंड व्यूवर्स, अब हम चाहेंगे आपसे इजाजत. द प्रोग्राम वाज स्पॉन्सर्ड बाय शऊर फाउंडेशन फॉर एजुकेशन एंड अवेयरनेस. Thanks for watching and subscribe to our channel.